बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। 2 दिन पहले जो मैंने वीलॉग किया था उसमें मैंने कुछ ख़बरें भी आपके साथ शेयर की थी और अपना तज्ज़िया भी पेश किया था। फवाद चौधरी ने जो इल्ज़ाम आयद किया मौजूदा हुकूमत पे, और बिलखुसूस उन्होंने मरियम नवाज़ साहिबा और मौलाना फजल रहमान साहब पे इल्ज़ाम आयद किया था और ये कहा था कि ये लोग इमरान ख़ान को फ़िज़िकली एलिमिनेट करवाना चाहते हैं, यानी इमरान ख़ान को कत्ल करवाना चाहते हैं और इमरान ख़ान को रास्ते से हटाने के लिए वो ये तरीका अपनाना चाह रहे हैं। इस पर जब हमने हुकूमती लोगों से बात की थी तो उस वक्त कमर ज़मान कायरा साहब ने हमें ये कहा था कि अगर ये जो इल्ज़ामात फवाद चौधरी साहब आयद कर रहे हैं और इन इल्ज़ामात के उनके पास कोई सबूत हैं या उनके पास ठोस मालूमात हैं तो वो इदारों से रब्ता करें या हुकूमत से रब्ता करें। मैं ख़ुद 4-5 वज़रा को लेकर इमरान ख़ान साहब के पास जाऊँगा और हुकूमत इस पर जुडिशल इंक्वायरी इनिशिएट करवाएगी। और इस सिलसिले में कमर ज़मान कायरा साहब ने कहा कि मैं वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब से भी बात करूँगा। बहरहाल 2-3 मरतबा हमने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के चंद लोगों से पूछने की कोशिश की, जिनमें वज़ीर दाखिला पंजाब हाशिम डोगर साहब भी थे। हाशिम डोगर साहब से जब मैंने ये पूछा कि फवाद चौधरी ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं तो आपके पास क्या कुछ ऐसी मालूमात हैं जो इंटेलिजेंस बेस्ड हों, जिसकी बेस पे आप ये कह सकें कि वाक़तन ये ठोस हैं और ये इल्ज़ाम जो है वो मालूमात की बुनियाद पे है, ये ठोस मालूमात की बुनियाद की अक्कासी करता है। उस पर उन्होंने कहा कि कुछ मेरे पास इंटेलिजेंस इन्फॉर्मेशन तो है लेकिन जो मैं पब्लिक नहीं कर सकता। और साथ ही साथ जब बात हुई जुडिशल इंक्वायरी से मुतालिक मैंने उनसे जानने की कोशिश की तो इस पर वो कोई खातिर खा जवाब उन्होंने नहीं दिया। बहरहाल ये सवाल हम करते रहे मुख्तलिफ हुकूमती लोगों की जानिब से भी। आज फवाद चौधरी साहब हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे। आज उनसे मैंने यही सवाल किया कि आप जो इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं हुकूमत पर कि हुकूमत के लोग या कुछ जमातें या कुछ जमातों के लोग वो इमरान ख़ान को फ़िज़िकली एलिमिनेट करवाना चाहते हैं, तो इस पर आपके पास इंफॉर्मेशन क्या है? तो उन्होंने हवाला दिया जावेद लतीफ़ की उस स्टेटमेंट का, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो पाकिस्तान टेलीविज़न समेत दीगर जो मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, टेलीविज़न चैनल्स हैं, उन पे नशर भी हुई और फिर रिपोर्ट भी हुआ और उसका उन्होंने हवाला दिया। और आज सोशल मीडिया पे ट्रेंड भी चलाया जा रहा है, PTV RIP यानी रेस्ट इन पीस। फिर जावेद लतीफ़ साहब के ख़िलाफ़ भी एक ट्रेंड हो रहा है और इस तनाजुर में उन्होंने कहा कि क्या जावेद लतीफ़ का ये जो बयान है वो काफ़ी नहीं है। और फिर ऑब्वियसली दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। पाकिस्तान में जो अक़ीदे हैं उनको हिट करके सियासी लोगों को माजी में भी निशाना बनाया जाता रहा है और उसकी बहुत सी मिसालें हमें नज़र आती हैं। इसमें पिछले चंद साल पहले एहसन इकबाल साहब भी इसी तरह की एक मजहबी मुनाफरत का शिकार हुए थे। उन्होंने भी गोली लगी थी उनको और गोली का सामना उन्होंने किया था। लेकिन अब सवाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ जो बात कर रही है और जो ये प्ली ले रही है कि इमरान ख़ान साहब को ये अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए रास्ते से हटाना चाहते हैं और उस पर वो रेफरेंस दे रहे हैं जावेद लतीफ़ साहब की इस स्टेटमेंट का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने दी। पहली बात तो ये है, मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि किसी के अक़ीदे को इस हद तक जाकर हमें नहीं खंगालना चाहिए। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट बात की फवाद चौधरी ने, मैंने उनसे कहा कि आपकी 2 सूबों में हुकूमत है, आप इस पे जुडिशल इंक्वायरी क्यों नहीं करवाते? उन्होंने कहा जी हम इस पे FIR करवा रहे हैं, KPK में भी FIR होगी और पंजाब में भी FIR होगी और इस FIR में हम जावेद लतीफ़ को नामज़द करेंगे और साथ ही साथ पाकिस्तान टेलीविज़न इसके लिए इस्तेमाल हुआ है तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो वफाकी वज़ीर बर इत्तलात व नशरियात हैं उनको भी हम मुकदमे में नामज़द करेंगे। ये बहुत बड़ी ख़बर है और ये ख़बर इसलिए अहम है कि ऐसे वक्त में जहाँ मुकदमेबाजी चल रही है, हम पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के सरबराह इमरान ख़ान को देखें तो इमरान ख़ान पे इस वक्त ममनुआ फंडिंग का एक मुकदमा है, तोशा खाना का रेफरेंस है, तौहीन इलेक्शन कमीशन का रेफरेंस है। फिर उसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं तौहीन अदालत का उन पे केस है, कुछ दीगर उन पे मुकदमात हैं, दहशत गर्दी का, इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में उनका एक मुकदमा है, GIT में वो पेश भी हुए हैं। इसी तरह जो लोग हैं बाकी राना सनाउल्लाह साहब हो गए या अताउल्लाह तारड़ साहब हो गए, राना मशहूद साहब हो गए, इन पे पंजाब हुकूमत ने मुकदमात दर्ज करवा लिए हैं। अब अगर ये मुकदमा और मरियम औरंगज़ेब साहिबा और जावेद लतीफ़ साहब पे आ जाता है तो यकीन मानिए कि सियासी तनाव उसमें शदीद इजाफा होगा और अल्टीमेट ये इंतहाई गंभीर मामला है, ये इंतहाई संगीन मामला है। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने जो प्ली ली है इसके लिए और अपने इस बात को साबित करने के लिए कि ये लोग इमरान ख़ान को फ़िज़िकली एलिमिनेट करना चाहते हैं, अब उसमें एक मजहबी एलिमेंट है। मजहबी एलिमेंट पाकिस्तान जैसे मुल्क में इंतहाई संगीन है, इंतहाई अहम है और इंतहाई पेचीदा भी है, क्योंकि
پاکستان اسلامی ملک ہے اور پاکستان کے لوگوں کے جو مذہبی جذبات ہیں وہ تمام جذبات سے اوپر کا سلسلہ ہے. باقی جذبات تو ہم بہت زیادہ اس میں ہم کہیں نہ کہیں کمپرومائز کر جاتے ہیں، لیکن جب معاملہ ہمارے مذہب کا ہو، ہمارے عقیدے کا ہو، تو پھر ہم اس پہ شاید کمپرومائز نہیں کر پاتے ہیں، اور پھر اس میں اس طرح کے واقعات رونما بھی ہوئے ہیں. بہرحال اب یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ اب اگر یہ مقدمے بازی چلتی رہی تو پھر جو ہم پولیٹیکل سٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں اس میں کیسے آرام آئے گا، اور دوسرا کیا صوبائی حکومتیں رکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف اتنے جاندار زوردار مقدمات اپنے سیاسی مخالفین پہ کروا سکتی ہے جس طرح کے مقدمات ان کی لیڈرشپ پہ ہوئے ہیں. بہرحال یہ ایک تناؤ ہے، یہ ایک سلسلہ ہے. دوسری جانب بہت امپورٹنٹ بات ہے، میں تقریباً اپنے ہر ویلاگ میں اس کا ذکر کر رہا ہوں، سیلاب زدہ علاقوں کی حالت اچھی نہیں ہے. عمران خان توسا گئے، میں آج سے کوئی تقریباً آپ کہہ لیں کہ 15-16 دن پہلے واپس آیا. جب میں 10 دن فیلڈ میں رہا، میں توسا میں موجود تھا. توسا کے لوگوں کا کمال یہ تھا، وہ عمران خان کے خلاف تو بولتے تھے لیکن عثمان بزدار کے خلاف نہیں بولتے تھے. لیکن توسا کے اندر بہت تباہی ہوئی. جنوبی پنجاب میں نے سارا کور کیا، وہاں سے سارے علاقے سے جو علاقے تباہ ہوئے وہاں سے رپورٹنگ کی، لیکن توسا وہ واحد شہر تھا، وہ واحد تحصیل تھی جس میں نے شہری علاقوں کو بھی تباہ دیکھا، جس میں نے پکے گھر گرے ہوئے دیکھے اور بڑی تعداد میں پکے ہوئے گھر تھے. پھر توسا کی بدقسمتی یہ بھی رہی کہ پہلے کوہ سلیمان کے پانی نے مارا، پھر دریائے سندھ کے پانی نے مارا. بہرحال اب وہ گئے، اظہار ہمدردی انہوں نے کیا. اس سے پہلے صدر پاکستان بھی جا چکے ہیں، اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ بھی جا چکی ہیں، سی ایم پرویز الہی صاحب بھی جا چکے ہیں. اب یہ دورے تو ہیں، ان دوروں کی حقیقتاً ویلیو تو ایک سمبولک اور پولیٹیکل ہی رہتی ہے، لیکن فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ کسی لیڈر کے جانے سے کہ مشینری وہاں پہ حرکت میں آ جاتی ہے، وہ بستیاں جو اگنور ہو رہی ہوتی ہیں ان کو کچھ نہ کچھ داد مل جاتی ہے. اب سوال میرا یہ ہے، اور میں ارباب اختیار ارباب اقتدار سے سوال یہ کرتا ہوں کہ اس وقت جو سیاسی تناؤ ہے، جس میں ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا کہ ہم کسی کو فون بھی کرتے ہیں دوست ملک کو تو وہ سمجھتا ہے کہ کچھ مانگنے لگا ہے. ہمارے حالات اس حد تک ہم نیچے جا چکے ہیں، اور اس میں صرف موجودہ حکومت کا قصور نہیں ہے، پچھلی حکومت کا پورا کردار ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سیلاب متاثرین ہیں اور جو سیلاب سے نقصان ہو چکا ہے، ان لوگوں کی داد رسی کا کیا بنے گا؟ ان لوگوں کی داد رسی کیسے ہوگی کہ جب اتنی مقدمہ بازی کا دور ہے، اتنی کھینچا تانی کا دور ہے، اور یہ لوگ ایک ٹیبل پہ نہیں بیٹھ رہے ہیں، تو یہ لوگ کیسے بحال ہوں گے؟ یہ بہت بڑا کویسچن ہے. ہمارے ساتھ کامران مرتضیٰ صاحب پروگرام میں تھے، انہوں نے بڑی امپورٹنٹ بات کی. انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ہماری حکومت نااہل بھی ہے، ہماری حکومت نالائق بھی ہے. اگر آج پاکستان کے لوگوں کو پتے کھانے پڑ رہے ہیں تو آج شہباز شریف صاحب کو بھی پتے کھانے چاہیے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے بروقت فیصلے نہیں کیے. اب ایک حکومتی سینیٹر اگر یہ بات کر رہا ہے تو جو سیاسی پنڈت ہیں وہ اس کو بہت امپورٹنٹ سمجھتے ہیں کہ حکومتی بینچ سے یہ آوازیں ماضی میں کب آتی رہی ہیں اور اب جو آ رہی ہیں، تو کیا وفاقی حکومت رہنے والی ہے یا وفاقی حکومت چلی جائے گی؟ دس از اندر کویسچن. ایک لاسٹ بات میں راجہ ریاض صاحب سے متعلق کروں گا، جو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں. بظاہر تو وہ اپوزیشن لیڈر ہیں، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا اس وقت اس حکومت کے ساتھ بڑا اچھا لیزون ہے اور وہ ایک انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں اپوزیشن لیڈر ہیں. لیکن انہوں نے یہ آج بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو نیا شیڈیول دیا ہے، جو اکتوبر میں مڈ آف اکتوبر 8 حلقوں پر پی ٹی آئی کے ایم این ایز جو چھوڑے تھے ان پہ جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ حکومتی اتحاد کے لوگوں کا مقابلہ عمران خان سے نہیں ہے. حکومتی اتحاد کے لوگوں کا مقابلہ بلوں سے ہے، بجلی کے بلوں سے ہے، گیس کے بلوں سے ہے، جو عوام پہ بوجھ بن چکے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. ڈالر آئی ایم ایف کے پروگرام کے باوجود قابو میں نہیں آ رہا ہے. 2 روپے 40 پیسے آج مہنگا ہوا، 234 روپے پہ انٹر بینک میں ٹریڈ کر رہا ہے. اور اس کے بعد جو اوپن مارکیٹ ہے اس کا تو حال اللہ ہی جانے. یہ سٹے بازی کون کھیل رہا ہے؟ اس کو کون قابو کرے گا؟ یہ بہت سے سوالات ہیں. حکومت معاشی اینڈ پہ پرفارم نہیں کر پا رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے ہر حد تک جانا چاہتی ہے. موجودہ حکومت اپنی اقتدار کو طول دینے کے لیے ہر حد تک جانا چاہتے ہیں. حالت پتلی ہے تو پاکستان کے عوام کی، اور پاکستان کے عوام کی حالت سدھارنے کے لیے ان سب کو ایک جگہ بیٹھنا ہوگا، کسی نہ کسی نقطے پہ اتفاق کرنا ہوگا. ادروائز یہ اگر دھنگا مشتی جاری رہی، یہ رساکشی جاری رہی، تو پھر بہت گمبھیر حالات ہو جائیں گے. پھر کسی سیاسی جماعت کے لیے حالات بہتر نہیں ہوں گے. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.